पहलवानों के शहर गुजरांवाला में अपोजिशन इत्तेहाद का सियासी दंगल। जिना स्टेडियम में पीडीएम का जलसा, पंडाल सज गया। लाहौर समेत दीगर शहरों से काफिले गुजरांवाला के लिए रवां दवां। मरियम नवाज लाहौर से निकल पड़ी। बिलावल भुट्टो का काफिला लाला मूसा से रवाना। फजलुर रहमान लाहौर से रैली की सूरत में जलसागाह पहुंचेंगे। कठपुतली हुकूमत के जाने का वक्त हो चुका है। ऑपोजिशन क़यादत पर उम्मीद। मरियम नवाज ने रवानगी से कबल कहा, हुकूमत के खात्मे का आगाज हो चुका है। अवाम के हुकूक और वोट की इज्जत के लिए निकले हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारे रास्ते में ना आए। बिलावल ने कहा, तमाम जमहूरी नुमाइंदे स्टेज पर होंगे। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है, हालात बदल गए, अब हुक्मरान हमसे एनआरओ मांग रहे हैं, हम नहीं दे रहे। हुकूमत को दिसंबर नसीब नहीं होगा। इनको माफ कर दो, इनको एनआरओ दे दो। आसान रास्ता है, जिंदगी आसान हो जाएगी। चुप करके आराम से हम भी पार्लियामेंट में तकरीरें करेंगे, 3 साल गुजर जाएंगे। ये याद रखें कि जो आपकी बेहतरी का रास्ता है वो हमेशा आसान नहीं होता। सारे होकर शोर मचा रहे हैं, एनआरओ दे दो। एनआरओ देना आसान रास्ता है। वजीर आजम इमरान खान की अपोजिशन पर तनकीद। मजीद बोले, बेहतरी के लिए मुश्किल फैसले करना पड़ते हैं जो ऊपर लेकर जाते हैं। मुल्क दुरुस्त समत चल पड़ा। वजीर आजम ने मुल्क की सतह पर कार्डियक स्टंट बनाने की टेक्नोलॉजी का इफ्तिताह कर दिया। अरबों रुपए सालाना की बचत होगी। जलसे में एसओपीज पर अमल दरामद ना हुआ तो एक्शन होगा, राजा बिशारत ने क्लियर कर दिया। फयाज चौहान ने तनकीद की कि 11 मसालों पर मुश्तमिल मिक्स अचार पार्टी का जलसा फ्लॉप होगा। फवाद चौधरी ने ट्वीट किया कि ऑपोजिशन ने आधा स्टेडियम छोड़कर स्टेज लगाया। 30,000 की गुंजाइश अब 20,000 रह गई। शहबाज गिल का जलसे के शुरका को पानी, मास्क और सैनिटाइजर्स देने का ऐलान। हुकूमत पंजाब ने इनकी सहूलत के लिए सैनिटाइजर्स और मास्क भी फराहम किए हैं, लेकिन मेरी पंजाब हुकूमत से एक रिक्वेस्ट है कि वो इनके लिए रुमाल भी इनको दें। रुमाल इसलिए दें कि ये अपने चेहरे छुपा सकें, क्योंकि जो एक दूसरे को ये दे रहे तो अपना मुंह भी छुपा सकें। पंजाब हुकूमत जलसे के कायदीन को मास्क और सैनिटाइजर्स के साथ साथ रुमाल भी दे, ताकि एक दूसरे को आज मुंह छुपाकर साथ बैठ सकें। शिबली फराज का सेनेट में जारहाना खिताब। मजीद बोले, जमहूरियत के चैंपियन बन रहे हैं। ये वोट नहीं, नोट की इज्जत करते हैं। ये स्टेडियम नहीं भर सकते थे, इसलिए आधे स्टेडियम को स्टेज बना दिया। इतना डर, वो भी एक लड़की से। मरियम नवाज का ट्वीट। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर ने जवाबी ट्वीट किया, आपके लफ्ज लड़की के इस्तेमाल पर कतई कोई एतराज नहीं। चचा भतीजी की हद है, एक को जालिब बनने का शौक है तो दूसरे को बेनजीर। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास। पीटीआई, मुस्लिम लीग काफ, एमक्यूएम और बीएपी अराकीन की शिरकत। कौमी असम्बली के इजलास और पीडीएम पर गौर। इजलास में पीडीएम के खिलाफ हिकमत अमली पर मुशावरत। अराकीन ने अपने हलकों के मसाइल से वज़ीर आज़म को आगाह कर दिया। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान की आज 68वीं बरसी। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की लियाकत अली खान के मज़ार पर हाज़री। पाकिस्तान नेवी और पाक फ़ज़ाया की जानिब से भी मज़ार पर फातिहानी की गई। रेक्टर नास्ट, स्टूडेंट्स, मेरे वज़ीर, मैं सबसे पहले तो अपनी खुशी का इजहार करना चाहता हूँ कि मेरे दिसंबर में आने से और अब तक एक कम से कम नास्ट ने वो चीज़ प्रोड्यूस की जो बड़ी बुनियादी चीज़ है
دنیا میں سب سے زیادہ اور پاکستان میں بھی جو لوگ مرتے ہیں وہ ہارٹ ڈیزیز سے مرتے ہیں، اور انفارچونیٹلی وہ بڑا مہنگا علاج ہے۔ تو اس کی ایک تو آپ نے یہ جو آج سٹینٹس لوکلی پروڈیوس کیے اور جو اس کی بہت بڑا پرائس ڈفرینشیل ہے، ایک تو یہ کام کیا کہ آپ نے ہمیں ہمارا فارن ایکسچینج بچایا، اور دوسرا کہ موقع دیا کہ اور زیادہ غریب مریضوں کا جن کو ہارٹ ڈیزیز ہے ان کا ہم علاج کر سکیں، تو یہ بہت خوش آئند چیز ہے۔ میں دو چیزیں پہلے کہنا چاہتا ہوں، اور اسٹوڈنٹس آپ سے اس کے بعد جو میں آپ سے جو بات کرنا چاہتا ہوں ہیومن پوٹینشیل پہ، یہ سب کچھ ریلیٹڈ ہے۔ جو پرابلم پاکستان کا سب سے بڑا پرابلم میں فیس کرتا ہوں وہ ایک مائنڈ سیٹ ہے۔ تبدیلی پہلے ذہن کے اندر تبدیلی آتی ہے، پھر زمین پہ آتی ہے۔ ہمارا جو مائنڈ سیٹ جب سے یہ 2 سال میں دیکھ رہا ہوں، جو ہمارے گورنمنٹ کے ادارے بن چکے ہیں، جس طرح ہماری گورنمنٹ فنکشن کرتی ہے، وہ ایک بالکل کوئی کنیکشن نہیں ہے کہ پاکستان نے جانا کس طرف ہے، گورنمنٹ کا کیا رول ہے، گورنمنٹ کے ڈفرینٹ اداروں کا آپس میں کیا کوآرڈینیشن ہونی چاہیے، یہ سب کچھ فریکچر ہو چکا ہے۔ اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو ایک نیشن اپنا ویژن طے کرتی ہے کہ ہم نے جانا کدھر ہے، وہ ویژن بلر ہو چکا ہے، اس میں کلیئرٹی نہیں ہے۔ اور جب اس میں کلیئرٹی نہ ہو تو جو پھر ایک گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان کے اندر بھی پھر کلیئرٹی نہیں رہتی۔ دیکھیں سب سے بڑا پرابلم ہمارا اس وقت کیا جو اگر میں ایک پرابلم بتاؤں جو سب سے بڑا ہمارا پرابلم یہ ہے کہ کبھی بھی کوئی ملک آگے بڑھ ہی نہیں سکتا جس کی جب 2 سال پہلے ہمیں گورنمنٹ ملی تو 60 ارب ڈالر کی اس کی امپورٹس ہوں اور اس کی ایکسپورٹس 20 ارب ڈالر کی ہوں، اور 20 ارب ڈالر بھی 25 ارب ڈالر سے 20 ارب ڈالر پہ آئی ہو، یعنی امپورٹ کم ہو گئی، ایکسپورٹ کم ہو گئی ہو پہلے سے۔ کوئی دنیا میں ملک ترقی نہیں کر سکتا کیونکہ آپ کی ویلتھ جنریشن ہی نہیں ہوتی۔ جب آپ کے ملک سے زیادہ ڈالرز باہر جا رہے ہوں اور ملک میں کم ڈالرز اندر آ رہے ہوں تو ملک کبھی خوشحال ہو ہی نہیں سکتا۔ ہر تھوڑی دیر کے بعد ہمیں آئی ایم ایف کے پاس چلے جانا پڑتا ہے۔ کیوں آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں؟ کہ ہمارے پاس ڈالر کی کمی ہو جاتی ہے، ہمارے ریزروز ختم ہو جاتے ہیں۔ ریزروز نے ختم ہونا ہی ہے جبکہ آپ 40 ارب ڈالر ٹریڈ گیپ جس ملک میں ہو، وہ پریشر تو ریزروز پہ پڑے گا، فورن ایکسچینج ریزروز پہ۔ جب ریزروز کم ہوں گے روپیہ گرنا شروع ہو جائے گا، جب روپیہ گرے گا تو مہنگائی آئے گی، کیونکہ ساری چیزیں جو ہم امپورٹ کرتے ہیں، تیل ہے، جو گیس، جو بنیادی جو پھر ٹرانسپورٹ میں جاتی ہیں، جو بجلی بنانے میں جاتی ہیں، سب مہنگی ہو جاتی ہیں۔